अलिफ मद पढ़ते वक्त पूरा मुंह खोलना है। इस तरह आ, बा, ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी कायदा हरदुई वर्जन तख्ती नंबर 4 हुरूफ़े मद्दा यानी वह हुरूफ जिन्हें खींच कर पढ़ा जाता है, यानी जिनकी आवाज़ थोड़ी लंबी होती है। पहला हर्फ मद अलिफ। अगर अलिफ से पहले ज़बर हो तो उसे अलिफ मद कहते हैं। दूसरा हर्फ मद या। अगर या साकिन हो, यानी अगर या पर जज्म यानी सुकून हो और उससे पहले ज़ेर हो तो वह या मद है। तीसरा हर्फ मद वाव। अगर वाव साकिन हो, यानी अगर वाव पर जज्म यानी सुकून हो और उससे पहले पेश हो तो वह वाव मद है। इन तीनों हुरूफ़े मद्दा को मद्दे असली कहते हैं। और आज हम अलिफ मद की मश्क करेंगे। यहाँ देखिए, ये अलिफ मद है क्योंकि इससे पहले ज़बर है। इसी तरह ये अलिफ मद है क्योंकि इससे पहले ज़बर है। इसी तरह ये अलिफ मद है क्योंकि इससे पहले ज़बर है। इसी तरह यहाँ ये सारे अलिफ मद है क्योंकि इससे पहले ज़बर है। तो कायदा ये हुआ कि अलिफ मद वो अलिफ है जिससे पहले ज़बर हो। ठीक है, अब ये कायदा याद रखिए कि अलिफ मद को खींच कर पढ़ना है, यानी अलिफ मद की आवाज़ ज़बर की आवाज़ से 2 गुनी लंबी होगी। जैसे अ, आ, ब, बा, त, ता। तो देखा आपने कि यहाँ आ, बा, ता की आवाज़ लंबी हो रही है क्योंकि यहाँ अलिफ मद है। ध्यान दीजिए, अलिफ मद पढ़ते वक्त पूरा मुंह खोलना है, यानी ज़बर पढ़ते वक्त जितना मुंह खुलता है अलिफ मद पढ़ते वक्त उससे 2 गुना खुलेगा। इस तरह आ, बा, ता। अब मैं हिज्जे के साथ अलिफ मद पढ़ता हूँ। आपका काम यह है कि मेरी तरह आप भी दोहराइए। हमज़ा ज़बर अलिफ आ। दोहराइए। हमज़ा ज़बर अलिफ आ। बा ज़बर अलिफ बा। ता ज़बर अलिफ ता। यहाँ गौर से सुनिए, यहाँ हिज्जे करते वक्त आप अलिफ को अलिफ मद भी कह सकते हैं। इस तरह हमज़ा ज़बर अलिफ मद आ। बा ज़बर अलिफ मद बा। ता ज़बर अलिफ मद ता। ठीक है, तो अब मेरे साथ दोहराइए। हमज़ा ज़बर अलिफ मद आ। बा ज़बर अलिफ मद
با تا زبر الف مد تا ثا زبر الف مد ثا جیم زبر الف مد جا حا زبر الف مد حا خا زبر الف مد خا دال زبر الف مد دا ذال زبر الف مد ذا را زبر الف مد را زا زبر الف مد زا سین زبر الف مد سا شین زبر الف مد شا صاد زبر الف مد صا ضاد زبر الف مد ضا طا زبر الف مد طا ضا زبر الف مد ضا عین زبر الف مد ع غین زبر الف مد غا فا زبر الف مد فا قاف زبر الف مد قا کاف زبر الف مد کا لام زبر الف مد لا میم زبر الف مد ما نون زبر الف مد نا واو زبر الف مد وا ہا زبر الف مد ہا یا زبر الف مد یا آ با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ضا طا ظا ع غا فا قا کا لا ما نا وا ہا یا زا زبر الف مد زا دال زبر د زاد خا زبر الف مد خا فا زبر ف خاف تا زبر الف مد تا با زبر ب تاب جیم زبر الف مد جا ہا زبر ہ جاہ دال زبر د جاہد حا زبر الف مد حا سین زبر س حاس با زبر ب حاسب جیم پیش جو نون زبر الف مد نا جنا حا پیش حو جناح شین زبر الف مد شا را زبر ر شار با زبر ب شارب
فا زبر ف، را زبر الف مد را، فرا، غین زبر غ، فراغ، خا زبر الف مد خا، دال زبر د، خاد، عین زبر ع، خادع، قاف زبر الف مد قا، تا زبر ت، قات، لام زبر ل، قاتل، صاد زبر الف مد صا، با زبر ب، صاب، را زبر را، صابر، تا زبر ت، عین زبر الف مد ع، تع، لام زبر ل، تعال، زاد، خاف، تاب، جاهد، حاسب، جناح، شارب، فراغ، خادع، قاتل، صابر، تعال،